हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सब की सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। इस सारे सेक्शन में हम इकट्ठे हुए और मसीह के नाम को जलाल देने के लिए, इसी तरह मेरे अजीज़ों खुदा के नाम को जलाल देते हुए हम देखेंगे खुदा के कलाम में से, क्योंकि हम जो एक सिलसिलावार मैसेज नाम की खातर बेइज्जत होने के लायक तो ठहरे। शागिर्दों ने ये बात कही जब उनको पटवाया गया, जब उनको मारा गया, उसके बाद उन्होंने ये बात कही कि हम इस लायक तो ठहरे। आज हम शुक्रगुजार हैं कि अगर हमारे साथ कोई ज़्यादती होती है, कुछ मसला मसाइल होता है, तो हम पे पहले से यीशु मसीह ने हमें कहा हुआ है कि मेरे नाम से तुम्हारे साथ दावत रखी जाएगी, मेरे नाम से तुम्हारे साथ नाहक बातें कही जाएंगी, ऐसी बातें जो हम सुनने हमारे कान नहीं सुन सकते, वो भी ऐसी बातें हमारे साथ की जाएगी। इसी तरह हम आज इसमें देखेंगे कि वो नाम उसको बख्शा, यानी इसी वास्ते खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा। यानी खुदा यीशु मसीह ने जब अपने आप को पस्त कर दिया, यीशु मसीह ने जब अपने आप को खुदा के ताबे कर दिया, तो खुदा भी मेरे अजीज़ों नाम बख्शता है। आज हम भी देखें कि हम उसके जब मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे तो खुदा हमारे भी नाम को बढ़ाएगा। क्योंकि जो भी खिदमत में आता है, पहले वो मुबशर होता है, पहले वो लीमैन होता है, पहले मेंबर होता है, फिर आगे आगे बढ़ते खुदा तरक्की देता जाता है, अगर कोई खुदावंद के साथ कायम रहता है। तो मेरे अजीज़ों हम देखते हैं जैसे फिलिपियों 2 बाब उसकी 9वीं आयत में हम पढ़ेंगे खुदा के कलाम में यहाँ पे, क्योंकि मेरे अजीज़ों खुदा ने हमें यहाँ पे ये बात सिखाई है। हम सीखते हैं कि नाम, उस नाम की खातर, कहते हैं उस नाम की खातर हम क्या हुए, बेइज्जत होने के लायक तो ठहरे। देखिए ज़रा वो नाम कौन सा है यहाँ पे जी। हाँ जी, फिलिपियों उसका 2 बाब 9वीं आयत। इस वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। हालेलुया। यानी ये नाम कब बख्शा गया उसे, कहता है इसी वास्ते खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा, यानी इसी वास्ते बहुत सरबुलंद किया, उस वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। यानी वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला है। क्योंकि इसके अगर हम देखें तो 7वीं आयत में लिखा है अपने आप को उसने खाली कर दिया, अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत अख्तियार कर ली और इंसानों के मशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया। मेरे अजीजों, जब उसने अपने आप को पस्त कर दिया, अपने अंदर कोई उसने अपनी शख्सियत को नहीं जाहिर किया, अपने अंदर कोई अपने आप को जाहिर नहीं करता रहा, बल्कि मेरे अजीज़ों अपने आप को पस्त कर दिया और खुदा के यानी इंसानों के मुशाबा हो गया, इंसानी शक्ल में जाहिर होके अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमाबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत उसने गवारा की, सलीबी मौत को उसने लिया अपने लिए, जो कि वो चाहता था। खुदा ने जब उसको सलीबी मौत के बारे में जब बताया, यहाँ पे कहते हैं बल्कि सलीबी मौत गवारा की, वो सलीब पे जान दे दी उसने हमारे लिए और वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला है। वो इकरार करते हैं कि यशवा मशायाह के नाम में हम इस नाम की खातर बेइज्जत होने के लायक तो ठहरे। मेरे अजीजों, आज हमें इस बात को देखना है कि इस हवाले में अचानक रुख बदल जाता है, यानी वो रुख ये बदल जाता है कि उसको वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला। मेरे अजीजों, इसी तरह मेरे अजीजों इस आयत में यशवा मशायाह के नाम को जाहिर किया गया है। उसमें उसने मेरे अजीजों अपने आप को तर्क कर दिया, अपनी पर्सनैलिटी को ख़त्म कर दिया
क्योंकि वो खुदा के बराबर होने का हक रखता था। खुदा के बराबर होने का कब्जे में उसने नहीं समझा, उसने कब्जा नहीं कर लिया। और मेरे अजीजों, खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला नाम है। राह अख्तियार की, उसने वो राह अख्तियार की, फर्मा बरदारी की राह अख्तियार की। आज मेरे अजीजों, हमें भी फर्मा बरदारी की राह अख्तियार करनी है। वो अपनी नामवारी नहीं चाहता था, वो अपनी नाम की बुलंदी नहीं चाहता था, वो अपने नाम की इज्जत नहीं चाहता था, वो अपने नाम को ऊंचा नहीं करना चाहता था, बल्कि खुदा बाप ने खुद उसके नाम को क्या किया जी? ऊंचा किया है। वो नाम बख्श दिया जो सब नामों से आला है। अपने आप को उसने पस्त कर दिया, अपने आप को खत्म कर दिया, अपने आप को पस्त कर दिया और सलीबी मौत गवारा की। इसीलिए खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया। यीशु मसीह को, खुदा के बेटे को, खुदा ने अपने बेटे को सरबुलंद किया और उसने यशवा मशाया की अपनी नामवारी का मेरे अजीज़ो ख्वाह नहीं था, बल्कि खुदा ने उसे वो नाम खुदा ने बख्शा। खुद उसने नाम नहीं अपना पैदा किया, खुद उसने अपनी कोई एफर्ट नहीं की, खुद उसने अपने आप को जाहिर ये नहीं किया कि अपना नाम खुद कमाता रहा, नहीं, बल्कि खुदा बाप ने उसके नाम को क्या किया जी? बोले जी, बुलंद किया। खुदा ने उसके नाम को बुलंद किया जी। इसी तरह मेरे अजीजों, यशवा मशायख ने दूसरों की खिदमत की, दूसरों की खिदमत के लिए अपनी कमर बांधी और घुटने टेक कर दुआ करता रहा। घुटने टेक कर उसने दुआ की, दूसरों के लिए, दुनिया के लिए दुआ की, हर इंसान के लिए दुआ की। दुनिया के जितने इंसान हैं सब के लिए उसने अपनी जान कुर्बान कर दी, उसने अपने आप को दे दिया। कहता है उसने अपने बेटे को बख्श दिया ताकि मेरे अजीजों दुनिया क्या पा सके? नजात पा सके। नजात सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के नाम में है मेरे अजीजों। और यहाँ पे उसने कमर अपनी बांधी और इसी तरह मेरे अजीजों, खुदा ने यीशु मसीह को वो नाम बख्शा, यानी जिसके ऊपर हर एक क्या करेगा जी? घुटना झुकेगा। फिलिपियों की कलीसिया के बारे उसको बताया गया और हमारे लिए भी आज ये सबक है। वो फिलिपियों कलीसिया को उस वक्त सबक बताया गया कि उसने अपने आप को खाली कर दिया, खुदा की सूरत, खादम की सूरत अख्तियार की और मेरे अजीजों इंसानों के क्या बन गया जी? मुशाबा बन गया। इस सबक से मेरे अजीजों सरबुलंदी उसकी हुई, यानी उसकी सरबुलंदी की गई, पस्ती इख्तियार की उसने मेरे अजीजों, और कमर बसता रहा ताकि खुदा को यानी खुदा हमको क्या कर सके जी? सर बुलंद कर। जैसे उसने सर बुलंद किया, आपको भी खुदा सर बुलंद कर सकता है, लेकिन इस नाम की खातर बेइज्जत होने के लायक तो ठहरे। उस नाम की खातर कोई हमें करे तो मेरे जी, जब हम कोई बात ही नहीं करेंगे, जब उसकी गवाही नहीं देंगे, जब उसके कलाम की गवाही नहीं देंगे, जब यशवा मशाया के कोई मौजज़े की बात नहीं करेंगे, जब उसके नाम को उसकी बात ही नहीं करेंगे किसी से, तो हमारे खिलाफ कोई होएगा जी? कभी नहीं हो सकता। क्योंकि हम जब उसकी बात करेंगे, यशवा मशाया के नाम की बात करेंगे, उसको जाहिर करेंगे, उसकी गवाही देंगे, उसका कलाम पेश करेंगे, तो फिर ही शैतान को तकलीफ होगी मेरे अजीजों। और इसी तरह कहता है खुदा ने यशवा मशाया को क्या किया जी? सर बुलंद किया और उसे मुर्दों में से जिंदा किया। क्या किया जी? उसको मुर्दों में से जिंदा किया। तीसरे दिन वो मुर्दों में से जिंदा हो गया। सलीबी मौत उसने गवारा की और खुदा ने उसे जलाया। यानी जलाने का मतलब है कि जिंदा करना, यानी जिंदा किया गया। यीशु मसीह जिंदा हो गया। और इसी तरह मेरे अजीजों, जब वो जिंदा हो गया तो उसी तरह जब वो जिंदा हुआ तो उसने दोबारा अपने दाहिनी तरफ उसे जगह दी।
खुदा बाप ने उसे अपने दाहिनी तरफ फिर उसको क्या दी जी, जगह दी, आसमान खोल दिया उसके लिए, आसमान खोल दिया। वो आसमान पे जाके खुदा बाप के दाहिनी तरफ आज भी बैठा है, जो मेरे अजीजों सबका इंसाफ करेगा और गुनहगारों का, रास्तबाजों का, हर इंसान का इंसाफ खुदावंद यीशु मसीह ने करना है, खुदावंद यशवा मशायख ने करना है, क्योंकि वही सरबुलंद उससे ही किया गया है। सब नामों से आला नाम उसका है, कोई उसके नाम के बराबरी नहीं कर सकता। और मेरे अजीजों वही नाम सबसे आला है और उसको सर बुलंद किया गया है और उसको वो नाम बख्शा गया है जो सब नामों से आला है। उसका नाम यशवा मशायह का है। और मेरे अजीजों आज हमें इस बात को जानने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। और मेरे अजीजों यशायाह की किताब में यशायाह नबी ने पहले से इस नाम के बारे में बात की थी। यशायाह 45 बाब और उसकी हम देखते हैं 22 और 23 आयत में इस नाम के बारे में पहले से बात हो चुकी है। यीशु मसीह के यशवा मशायह के पैदा होने से पहले ही उसने 700 साल पहले ही यशायाह ने पेशन गोई की थी इस नाम के बारे में। ये नाम ऐसे ही नहीं आ गया, यशवा मशायह कोई ऐसे ही पैदा नहीं हो गया, ये कोई बात छुपी नहीं है, बल्कि दुनिया ये कोई या किसी कोने में नहीं बात हुई, बल्कि मेरे अजीजों पूरी दुनिया में ये वाक़या है। यशवा मशायह का पैदा होना और उसका खिदमत करना, उसके मौजज़ात जो ज़ाहिर हुए, और जब उसने मेरे अजीजों सलीबी मौत गवारा की, सलीब पर यहूदियों ने उसे सलीब दे दी, और जब वो कब्र में रखा गया, कब्र पर पहरा लग गया, कब्र पर मोहर लग गई, और मेरे अजीजों जब मोहर लगी तो उसके बाद मेरे अजीजों वो 3 दिन के बाद यशवा मशायह क्या हुआ जी, जिंदा आसमान पे गया और खुदा बाप की दाहिनी तरफ बैठा है। हे हमारा दावा है, बाइबल इसकी गवाह है, दुनिया गवाह है, तारीख गवाह है, क्योंकि मेरे अजीजों जब से यशवा मशायह आसमान पे गए हैं उस वक़्त से पूरी कायनात की तारीख बदल चुकी है। उस वक़्त से हम कहते हैं सन ईसवी कहते हैं, क्या कहते हैं जी, सन ईसवी ईसा के नाम से शुरू है, यशवा मशायह के नाम से तारीख शुरू हो चुकी है। फिर भी लोग अगर यकीन ना करें, इतबार ना करें, तो वो उनकी अपनी गलती है। वो अगर जहन्नम में जाएंगे तो वो खुद जाएंगे, क्योंकि वो खुद नहीं ईमान लेके आ रहे यशवा मशायह पे। यशवा मशायह पे जब ईमान नहीं लेके आ रहे तो वो खुद जहन्नम की आग में जाएंगे। वो खुद उसके मेरे अजीजों खुद अपना गुनाह खुद कबूल करें, इस बात को खुद कबूल करें। अगर वो रद्द करते हैं आज यशवा मशायह को, खुदा को रद्द करते हैं, उसके कलाम को रद्द करते हैं, तो वो खुद सजावर है मेरे अजीजों। वो कल को ये ना कहें कि किसी ने बताया नहीं, आज मैं बता रहा हूं उन्हें। आज खुदा का कलाम उनके सामने है, दुनिया उनके सामने, तारीख उनके सामने है। जी हम देखते हैं 45 बाब, यशायाह की किताब 45 बाब और उसकी 22 और 23 आयत में हम देखते हैं, क्योंकि ये यशवा मशायह के पैदा होने से पहले ही खुदा ने बात की है। यहाँ पे जो 45 बाब और उसकी हम 22 और 23 आयत को देखेंगे। थैंक यू जीसस। इस नाम पर कुछ राय हैं, कुछ राय पेश करते हैं उलमा जो हैं। जी जी पढ़े स्टीफनस। इंतहाई जमीन के सब रहने वालों, तुम मेरी तरफ मुतवज्जो हो और नजात पाओ, क्योंकि मैं खुदा हूँ और मेरे सिवा कोई नहीं। मैंने अपनी ज़ात की कसम खाई है, कलामे सादक मेरे मुंह से निकला है, और वो टलेगा नहीं कि हाँ एक घुटना मेरे हुजूर झुकेगा, मेरी कसम खाएगी, मेरे हक में हर एक कहेगा यकीनन खुदा ही रास्तबाजी और तवानाई है। आमीन आमीन। एक दो आयतें हम देखें शायद को, अगर आप बाद में पढ़ना चाहें तो पूरा बाप घर में जाके पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कहता है आए
انتہائی زمین، یعنی انتہائی زمین، سب رہنے والوں، یعنی زمین پر جتنے لوگ بستے ہیں سب رہنے والوں، تم میری طرف کیا کرو جی؟ متوجہ ہو، تم میری طرف رجوع لاؤ، تم میری طرف ہو جاؤ، اور کہتا ہے متوجہ ہو اور نجات پاؤ۔ کیا کرو جی؟ نجات پاؤ۔ نجات یشوع مشائخ کے نام میں ہے۔ خدا نجات دے سکتا ہے، کوئی انسان کسی کو نجات نہیں دے سکتا۔ اور یہاں پہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، کلام صادر ہے میرے منہ سے نکلا ہے اور وہ ٹل نہیں سکتا۔ خدا کا کلام کہتے ہیں زمین آسمان ٹل جائے گا لیکن خدا کے منہ کی باتیں کبھی نہیں ٹل سکتی میرے عزیزو، اس بات کو جانیں۔ اور کہتا ہے کہ ہر ایک گھٹنا میرے حضور کیا کرے گا جی؟ جھکے گا۔ یہاں پہ بھی ہم نے فلپیوں میں بھی پڑھا ہے کہ ہر ایک گھٹنا یشوع مشائخ کے نام کے آگے جھکے گا۔ جب یشوع مشائخ یسوع مسیح جب ذات الہی میں ہوتے ہیں تو وہ خدا ہے، وہ خدا بھی ہے، بیٹا بھی ہے، اور میرے عزیزو وہ اس کا باپ اور بیٹا یعنی علیحدہ ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ اونلی جیسس والے اگر کہتے ہیں کہ وہ سب کچھ اکٹھا ہے، باپ بھی ہے، بیٹا بھی ہے، روح القدس بھی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ کیونکہ جب یسوع مسیح نے جب بپتسمہ لیا تھا تو اوپر سے آواز آئی تھی بادلوں میں سے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اور روح القدس کبوتر کی مانند آ کے اترا۔ اور یہاں پہ ہمیں تین چیزیں نظر آتی ہیں، باپ، بیٹا اور روح القدس، یعنی خدا خود گواہی دیتا ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اگر میرے عزیزو آج لوگ میری گواہی کو جھوٹا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، خدا باپ نے خود آسمان سے کہا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے، تو اس سے کیوں اس کو بھی کوئی رد کرے گا؟ تو وہ میرے عزیزو اس دنیا کا بدقسمت بندہ ہے جو اس بات کو بھی رد کر دے۔ بدقسمت ہے، کیونکہ نجات صرف خداوند یشوع مشائخ کے ہے۔ کہتا ہے کہ ہر ایک گھٹنا میرے حضور جھکے گا اور ہر ایک زبان میرے قسم کھائے گی۔ اور میرے عزیزو اس بات کو دیکھیں کہ وہ اس کے آگے رہیں گے۔ یہاں پہ ہمیں نام کے بارے میں کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ یشوع مشائخ کے جو نام ہے یہوہ نام شامل ہے، اس میں یہوہ جو نام ہے وہ شامل ہے۔ یسایہ کی کتاب میں یہ فیصلہ صادر ہو چکا تھا کہ ہر ایک گھٹنا یہوہ خدا کے حضور کیا کرے گا جی؟ جھکے گا۔ ہر ایک جتنے بھی گھٹنے ہیں دنیا کے، جتنے بھی انسان ہیں، سب کے گھٹنے اس یہوہ کے نام کے آگے جھکیں گے۔ اور یہاں پہ ہم نے فلپیوں پڑھا ہے کہ ہر ایک گھٹنا یشوع مشائخ کے نام پہ جھکے گا۔ کس پہ جی؟ تو جب وہ نام یسوع نام ہے، یشوع مشائخ نام ہے، یا یشوع جو ہم کہتے ہیں یہوہ بیچ میں نظر آتا ہے، یہوہ نہ بیچ میں آتا ہے نا، تو اسی طرح میرے عزیزو ہر ایک گھٹنا اس کے آگے جھکے گا۔ دوسرا علماء کہتا ہے کہ وہ نام جو سب ناموں سے یعنی مجازی، وہ کہتا ہے کہ جی مجازی اختیار ہے یا غیر حقیقی یا اصلی کا عکس ہے، تو میرے عزیزو یعنی وہ کہتا ہے کہ مرادی، یعنی جیسے کسی کا نام ہم لیتے ہیں تو پوری طرح ہم کہتے ہیں کہ یہ صرف مجازی خدا۔ ہم کبھی کہتے ہیں نا جی یہ شوہر جو ہے وہ عورت کا کیا ہوتا ہے جی؟ مجازی خدا، یعنی خدا کی جگہ یعنی مجازی اس کا خدا ہے، لیکن خدا تو نہیں وہ بنتا، لیکن وہ صرف عورت کے لیے وہ کیا ہے جی؟ خدا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو وہ کہتے تھے کہ مجازی یشوع مشائخ جو ہے یہ نام مجازی
مجازی ہے اس کا، کیونکہ یہ وہ لوگ کہتے تھے جو اس کی الوہیت کو قبول نہیں کرتے تھے، یہ وہ لوگ کہتے تھے جو یشوع مسیح کو انسان اور خدا مانتے نہیں تھے، جو یہ بات مانتے نہیں تھے، کہ وہ لوگ نہیں مانتے تھے جو کہتے تھے کہ دنیا میں ابھی تک یسوع مسیح پیدا ہی نہیں ہوا، وہ اس بات کو نہیں تھے مانتے، اس لیے وہ اس قسم کے خیال پیش کرتے تھے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، ہمیں اس بات کو سوچنا ہے، دیکھنا ہے، تو وہ شک نہیں کہ وہ یہ بات شک نہیں ہے کہ زندگی صرف کس میں ہے جی؟ یشوع مسیح میں ہے۔ اور اس جو میرے عزیزو ابھی تک اس بات کو صرف مجازی طور پہ سمجھتا ہے کہ جی ہم کہتے ہیں نا کہ خدا کا بیٹا ہے، وہ لوگ کہتے ہیں نہیں جی وہ مجازی طور پہ خدا کا بیٹا ہے، صرف ایویں خدا کا بیٹا نہیں۔ میرے عزیزو، ہم اس بات کا یقین کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ وہ واقعی خدا کا بیٹا ہے، وہ کلمہ وہی ہے جو اس میں سے نکلا ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ خدا میں سے نکلا ہوا ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے، وہ پاک روح اس کے اندر سے، یعنی پاک روح کی قدرت سے وہ پیدا ہوا ہے۔ اور میرے عزیزو، ہم اس کو مجازی نہیں مانتے، ہم حقیقی مانتے ہیں، حقیقی بیٹا اس کا ہے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو جانیں۔ اور میرے عزیزو، جو لوگ جو مجازی سمجھتے ہیں وہ ابھی تک شک میں زندگی گزار رہے ہیں۔ کس میں گزار رہے ہیں جی؟ وہ شک اور شبہ میں ابھی تک زندگی گزار رہے ہیں۔ ان لوگوں نے ریت پر گھر بنایا ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ جس بندے نے ریت پر گھر بنایا ہے وہ جب طوفان آئے گا تو وہ گھر کیا ہو جائے گا جی؟ برباد ہو جائے گا۔ جب طوفان آئے گا، پانی آئے گا، اور وہ جو ریت پر گھر بنا ہے وہ تیس نیس ہو جائے گا۔ اور اسی طرح جس نے چٹان پر گھر بنایا ہے وہ کبھی بھی اس کا گھر برباد نہیں ہو سکتا، وہ گھر کبھی بھی برباد نہیں ہو سکتا، وہ گھر کبھی بھی نہیں ٹوٹ سکتا، کیونکہ میرے عزیزو چٹان پر گھر، چٹان کون ہے بتا سکتے ہیں جی؟ خداوند یشوع مسیح، یسوع مسیح، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا، راجاؤں کا راجا ہے وہ۔ اور میرے عزیزو، اس پر جس نے گھر بنایا ہے، جو اس کی تعلیم کو مانتا ہے، جو اس کی باتوں پر مانتا ہے، جو اسے قبول کرتا ہے، جو اس پر ایمان لے کے آتا ہے، اس نے گھر خداوند یسوع مسیح میں بنایا ہے۔ اور یسوع مسیح چٹان ہے، وہ چٹان ہے جو ٹوٹ نہیں سکتی، وہ چٹان ہے جو ختم نہیں ہو سکتی، وہ چٹان ہے جو کہ کہتا ہے کہ میرے عزیزو اس سے چٹان پر گھر بنایا ہے۔ آج اس یشوع مسیح پر جو گھر بنائے گا تو وہ کبھی بھی برباد نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ خود برباد نہیں ہوا، وہ خود مٹی میں نہیں گیا، وہ خود مٹی میں مٹی کے نیچے نہیں ہے، بلکہ زندہ اٹھایا گیا تیسرے دن اور باپ کے دائنی طرف جا بیٹھا ہے۔ اسی طرح وہ نام بخشا جو سب ناموں سے کیا ہے جی؟ اعلیٰ نام ہے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، آج اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ آپ نے کس پر گھر بنایا ہے؟ آپ نے چٹان پر گھر بنایا ہوا ہے یا ریت پر گھر بنایا ہے؟ تو میرے عزیزو، جو ریت پر گھر ہے وہ برباد ہو جائے گا، چٹان پر جو گھر ہے وہ قائم رہے گا۔ یشوع مسیح جو ہے وہی ہماری چٹان ہے جی۔ ایک اور حوالہ ذرا دیکھیں، کیونکہ وہ اس نام کی خاطر نکلے۔ کس نام کی خاطر جی؟ یشوع مسیح کے نام کی خاطر نکلے۔ جی نکالے ذرا تیسرا یوحنا اس کا پہلا باب اور اس کی 7ویں آیت میں ذرا ہم دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، اس کی 7ویں آیت۔ کیونکہ وہ اس نام کی خاطر نکلے ہیں اور غیر قوموں سے کچھ نہیں لیتے۔ آمین۔ کہتا ہے کہ وہ اس نام کی خاطر کیا کریں گے جی؟ نکلے ہیں اور غیر قوموں سے کچھ بھی نہیں لیتے۔ آج میرے عزیزو کہتا ہے کہ خاص بات کا سبب یہاں ہیں جو گھومتے ہیں، مبشر جو
جو دوسرے علاقوں میں جاتے ہیں پھر ان کے مبشروں کے لیے مدد کرتا تھا، کیونکہ اس نام کی خاطر وہ نکلے تھے۔ تو اسی طرح میرے عزیزو کہتا ہے غیر قوم والوں سے ہم کچھ نہیں لیتے۔ وہ لوگ اپنی ضرورتوں کے لیے کے بارے میں خدا پر توکل کرتے تھے، خدا پر آنکھیں رکھتے تھے۔ تو آج بھی میرے عزیزو ہمیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ ہماری ضرورتیں کون پوری کر سکتا ہے جی؟ یشفع مشایخ، خدا باپ وہی کر سکتا ہے۔ آج ہماری آنکھیں غیر قوموں پہ نہ لگیں، ہماری آنکھیں غیر قوموں کی طرف نہ دیکھیں، ہماری آنکھیں کہیں ان کی امداد کی طرف نہ دیکھتی رہیں کہ وہ ہماری امداد کریں گے تو پھر ہمارے چرچ چلیں گے یا ہماری خدمت ہوگی۔ نہیں میرے عزیزو، کہتا ہے کیونکہ وہ اس نام کی خاطر نکلے اور غیر قوموں سے کچھ نہیں لیتے تھے۔ لیکن آج تو لوگ بٹ مار دینے، پھٹا پھٹی کر دینے کہ لیاؤ جی جو بھی کچھ ہے امداد دو، اسی گرجے واسطے اے کرنا ہے، اسی گرجے واسطے اے کرنا ہے، اسی اے کرنا ہے۔ غیر قوموں سے ہم امداد لیتے ہوئے شرم بھی نہیں محسوس کرتے۔ اسی طرح میرے عزیزو وہ کہتا ہے کہ وہ غیر قوموں سے کچھ نہیں تھے لیتے اور صرف خداوند ہی پر ان کا اعتماد تھا، خداوند ہی پر ان کی آنکھیں تھی۔ غیر نجات یافتہ لوگوں سے مدد قبول نہیں کرتے تھے وہ لوگ، غیر نجات یافتہ سے وہ اپنی ضرورتیں نہیں تھے چاہتے پوری کرنی، بلکہ میرے عزیزو ان کی نگاہیں کس پر لگی تھی جی؟ خدا باپ پر آنکھیں لگی تھی ان کی۔ اور میرے عزیزو ایسا کرنے کے مطلب تھا کہ ہمارا مالک اتنا غریب نہیں ہے۔ آج اگر ہمارا توکل خدا پر ہوگا، آج ہم اس پر نگاہیں رکھیں گے تو ہم کسی کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا مالک جو ہے اتنا غریب نہیں ہے، بلکہ ہماری پوری باتیں جانتا ہے، وہ ہماری ہر قسم کی ضرورتوں کو پورا کر سکتا ہے، بلا وجہ موقع مل جائے گا۔ یعنی غیر قوموں کا اگر ہم غیر قوموں سے امداد لیں گے تو میرے عزیزو ہمیں ان کو موقع مل جائے گا باتیں کرنے کا۔ ہمیں آج ضروری نہیں ہے کہ ہم ان کی طرف دیکھیں، بلکہ یہ لوگ جو پھرتے تھے، مبشر جو گھومتے تھے، کام کرتے تھے، خدمت کرتے تھے، ان کی وہ جو مدد کرتا تھا، ان کی مدد کرتا تھا۔ اور میرے عزیزو آج بھی اگر کوئی ہماری مدد کرتا ہے، اگر کوئی ہمیں دیتا ہے، تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اپنی کلیسیوں سے لیں، اپنے ان کلیسیوں سے، ان لوگوں سے لیں، تاکہ ان میں ہم بڑھ سکیں، ان میں رہ سکیں۔ اسی طرح میرے عزیزو ہم اس بات کو جانتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں ضروری ہے اس بات کو سمجھنا کہ وہ نام جو سب ناموں سے کیا ہے جی؟ اعلیٰ نام ہے، ہونے کے لائق ٹھہرے۔ آج کے مسیح دنیا پیسہ جمع کرنے کے لیے کوئی نئے نئے طریقے ڈھونڈتی رہتی، ہر وقت کوئی نئے طریقے، نئے پیکج، نئی کوئی نہ کوئی تجویز ان کے سامنے رہتی ہے، اور ایسے خادمین ہے جو پیسے بٹورنے کے لیے ان کو نئی نئی صلاحیں دیتے رہتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو یہ غلط بات ہے۔ آج ہمیں اس بات کی طرف نہیں جانا، آج ہم نے پیسے بٹورنے کے چکر میں نہیں رہنا، بلکہ میرے عزیزو آج دنیا جو ہے صرف پیسے کے پیچھے بھاگ رہی ہے، پیسہ اکٹھا کرنے کے چکر میں ہے۔ یہ بات میرے عزیزو کیسی بدنامی کی بات ہے۔ تو اس لیے میرے عزیزو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ خداوند کے ان خادموں کے لیے ہماری کیا ذمہ داری ہے، ان خادموں کے لیے کیا ذمہ داری ہے جو زندہ خدا پر ایمان رکھتے ہیں۔ آج ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم زندہ خدا پر ایمان رکھتے ہیں، تو ہماری آنکھیں یا ہماری نگاہیں جو ہیں غیر قوموں پہ لگی ہوتی ہیں۔ کیوں ہم ادھر ادھر نظریں مارتے رہتے ہیں؟ اپنے خدا پر آنکھیں رکھیں، کیونکہ میرے عزیزو جب روٹی کپڑے کی بات آتی ہے تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں میری طرف نگاہ کرو، ہوا کے پرندوں کو دیکھو میں دیتا ہوں، پوشاک دیتا ہوں، گھاس کو پوشاک دیتا ہوں۔ میرے عزیزو یہ نعرہ جو ہے پارٹیاں لگاتی ہیں یا سیاسی لوگ لگاتے ہیں، لیکن آج تک کسی نے مکان خود نہیں دیا، کیونکہ یہ نعرہ یسوع مسیح کا ہے۔ روٹی کپڑا مکان یہ خدا کا وعدہ ہے کہ میں تمہیں دوں گا، میں تمہارا رازق ہوں،
मैं तुम्हारा पालनहार हूँ, मैं तुम्हारा सहारा हूँ। और मेरे अजीज़ों, छत कहता है कि जब खुदा ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अबस है। हम जितनी मर्जी कोशिश करते रहे, जितना मर्जी भागते रहे, जब खुदा ही घर नहीं बनाता तो कभी भी नहीं बन सकता। तो इसी तरह आज हम जिंदा खुदा पर निगाहें रखें, जिंदा खुदा पर ईमान से निकलें। और मेरे अजीज़ों, जो अपनी ज़रूरत जो है सिवाय खुदावंद के किसी और पर ना रखें, अपनी ज़रूरतें किसी और पर ना रखें बल्कि खुदा पर रखें। कहता है उस नाम की खातिर निकलें। किस नाम की खातिर जी? यशवा मशाया के नाम की खातिर निकले। यानी वो कहता है हम उस नाम की खातिर निकले। और यहाँ पे कहता है कि कोई उस नाम की खातिर निकले और गैर कौमों से कुछ नहीं लेते। कहता है गैर कौमों से हम कुछ नहीं लेते। और इसी तरह यशवा मशायक से नाम से मेरे अज़ीज़ों निकलते हैं तो उनकी अपनी ज़रूरतें, यानी उनको अपनी ज़रूरतें ज़िंदगी खुदावंद उसके बेटे पर छोड़नी चाहिए। आज हम निकलते हैं खुदा के लिए तो हमारी ज़िंदगी जो है वो खुदा के बेटे पर होनी चाहिए, खुदा पर इंसार होना चाहिए, पाकरू पर इंसार होना चाहिए, खुदा पर इंसार होना चाहिए। और मेरे अज़ीज़ों, ना कि इंसानों पे ना हो कि हम उन पर अपनी ज़रूरत को छोड़ दें। नहीं, वो खादमों की ज़रूरतें जानता है, वो पूरी करेगा। उस नाम की खातिर आप निकलते हैं तो मेरे अजीजों वो आपकी ज़रूरतों को पूरा करेगा। उस नाम की खातिर आप बेइज्जत होते हैं, कहता है, और उस नाम की खातिर ही बेइज्जत होते हैं। और मेरे अजीजों, हम उस नाम की खातिर अगर बेइज्जत भी होते हैं, उस नाम की खातिर हम तवक्कल करें, ईमान रखें, वही नाम हमें मेरे अजीजों बरकत का हमारे लिए बायस है। और वो मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, मेरे अजीजों, मैं खुदा का शुक्र करता हूँ। कोई मुझे यशवा मशाया के नाम की खातिर बेइज्जत तो करता है, हालेलुया, मैं शुक्र करता हूँ। मेरे कोई काम में रुकावट डालता है, यशवा मशाया के नाम की खातिर मेरे अजीज़ों रुकावट डालता है। मैंने एक अदारे में काम किया, 9 साल काम किया, 1 साल की तनख्वाह नहीं दी। किसकी नाम की खातिर मेरे आर्डर नहीं हुए? यशवा मशाया की नाम की खातिर। उन्होंने बेशक आर्डर नहीं किए, कुछ भी नहीं किया, साल की तनख्वाह नहीं दी, लेकिन खुदावंद यशवा मशाया के नाम की खातिर मेरे साथ ये सब कुछ हुआ। लेकिन मैं फिर भी खुदा का शुक्र करता हूँ कि पेट भर के खाता हूँ और खुदा मुझे पेट भर के देता है। और मेरे अजीज़ों, खुदा पेट भर के देता है, तमाम ज़रूरतें पूरी करता है। मेरी निगाहें खुदा पर हैं, वही मेरी ज़रूरतों को पूरा करता है। और इसी तरह मेरे अजीज़ों, आज हमें इस बात को देखना है, तो मैं खुशकिस्मत हूँ। हम मेरे अजीज़ों इस बात को देखना है कि हम बेइज्जत होने के उस नाम की खातिर मेरे अजीज़ों तैयार रहें, हर वक्त तैयार रहें। मेरे अजीज़ों, अज़र रसानी इस दुनिया में है, होगी, हमारे साथ बुरा सलूक किया जाएगा, सब कुछ किया जाएगा हमारे साथ मेरे अजीज़ों, लेकिन हमें निगाहें खुदा पर लगानी है। वही वसाइल देगा, वही रास्ता निकालेगा, वही हमारी ज़िंदगी में अपने मेरे अजीज़ों सब कुछ हमारी ज़िंदगी को बदलेगा। इसी तरह अपनी मेरे अजीज़ों, आज हमें देखना है उस नाम की खातिर, ना के यानी उस नाम की खातिर मेरे अजीज़ों अगर बेइज्जत होते हैं, उस नाम की खातिर आप कैद में जाते हैं, उस नाम की खातिर आपके साथ बुरा भला होता है, तो फिक्र ना करें। और इसी तरह अपनी शरारत की किसी मेरे अजीज़ों शरारत की खातिर अक्सर लोग अपनी शरारतें करते हैं, अपनी कोई ना कोई चोरी या झूठ या बेईमानी या लालच या ज़नाकारियाँ या बुराइयाँ करने की खातिर नहीं बेइज्जत होते हैं। बहुत से लोग हैं जो अपनी बुराइयाँ कर रहे हैं, बुरी हरकतें करते हैं और मेरे जो झूठ बोलते हैं, बेईमानी करते हैं, लालच करते हैं, दूसरों का हक खा जाते हैं। और मेरे अजीज़ों, वो बेईमानी करके जेलों में जाते हैं। तो मेरे अजीज़ों, वो उस नाम की खातिर कहते हैं हम तो हमारे साथ तो यस्सु नाम की खातिर या यशवा नाम की खातिर हमारे साथ बुराई हुई है। नहीं, अगर वो लालच करते हैं, अगर वो चोरी करते हैं, अगर वो झूठ बोलते हैं, अगर वो बेईमानी करते हैं, ज़नाकारियाँ बुराइयाँ करते हैं, तो उसके वो अपने किरदार की वजह से बेइज्जत होते हैं, ना कि उस नाम की खातिर।
اور میرے عزیزو بدنام کس کو کرتے ہیں؟ یشوع مشیع کے نام کو۔ وہ ادھر کہتے ہیں فلاں مسیح، فلاں مسیح، بوٹا مسیح، گاما مسیح، فلانا مسیح، یعنی کوئی نہ کوئی مسیح آگے لگا ہوتا ہے۔ تو میرے عزیزو وہ بدنام کس کو کرتے ہیں؟ یشوع مشیع کے نام کو، اپنی برائیوں سے، اپنے لالچ سے، اپنی میرے عزیزو ان کے اندر حرکات بری ہیں، تو وہ بے عزت کس کو کرتے ہیں؟ یشوع مشیع کے نام کو بے عزت کرتے ہیں۔ اس لائق ہو جائیں میرے عزیزو، آج ضروری ہے اس لائق ہو جائیں، اس کی مرضی کو پورا کریں، اس کی مرضی کے تابع ہو جائیں، اس کی مرضی کے ساتھ چلیں اور اس کے کلام اور پاک روح کے تابع ہو جائیں میرے عزیزو۔ خدا باپ کے، خداوند یشوع مشیع کے اور پاک روح کے تابع ہو جائیں، تاکہ میرے عزیزو آپ خدمت گزاری کا کام اچھی طرح کر سکے، جان سکے۔ آج جو میرے عزیزو ہم نے اس بات کو سیکھا ہے وہ یہی ہے کہ شاگردوں کو جب مار پڑی تو میرے عزیزو انہوں نے کہا کہ شکر کرتے ہیں کہ اس نام کی خاطر ہم بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے۔ آج بھی میرے عزیزو جب آپ کے ساتھ اذیت رسانی ہوتی ہے، آپ کے ساتھ عداوت رکھی جاتی ہے، تو میرے عزیز شکر کیا کریں اس نام کی خاطر۔ آپ اگر اس پاکستان میں جہاں جہاں بھی دنیا کے کونے میں جہاں جہاں بھی آپ بستے ہیں تو صرف یشوع مشیع کے نام کی خاطر وہاں پہ آپ رہتے ہیں۔ اگر کچھ سائلم دوسرے ملک دیتے ہیں تو وہ بھی اسی نام سے دیتے ہیں، آپ کو مسیحی ہونے کے ناطے دیتے ہیں، یا آپ کو برکت ملتی ہے تو اس نام کی خاطر ملتی ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو خداوند آپ کو برکت دے، سلامتی بخشے، آپ کو اس کلام کو سمجھنے کی توفیق دے، عمل کرنے کی توفیق دے، تاکہ میرے عزیزو آپ یشوع مشیع کے نام کو عزت کروا سکیں، بڑھا سکیں، اپنے کردار سے، اپنی بات سے اپنے آپ کو پیش کر دیں، کیونکہ ہر ایک گھٹنا اسی کے آگے جھکے گا۔ آج تمام غیر قوموں کو بھی آج میرے عزیزو میں کہتا ہوں کہ اگر وہ اس نام کی خاطر اس نام کو قبول کریں گے تو ہمیشہ کی زندگی ان کی ہے، آسمان پہ زندگی ان کی ہے، قیامت اور زندگی یشوع مشیع ہے، یسوع مسیح ہے صرف قیامت اور زندگی۔ وہی قیامت ہے، وہی زندگی ہے، وہی انصاف کرے گا، وہی مردوں کا زندوں کا انصاف کرنے کا صرف حق اسی نام کو بخشا گیا ہے، اور دنیا میں کوئی ایسا نام نہیں ہے۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو، خداوند آپ کو برکت دے، آمین آمین۔